सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। इस वक्त जो बाइडन के मतलब जो भारतीय नियात अमेरिकन हैं वो बहुत ज़्यादा वो मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद जो बाइडन पाकिस्तान के साथ माजी में आप भी जानते हो ताल्लुकात भी बड़ी बेहतरी भी उनकी रही है और पाकिस्तान के लिए उनकी कोशिशें भी हैं। पाकिस्तान को अब क्या करना है इस सारे अमल के अंदर? देखिए, एक तो पहली बार नहीं है कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन या इंडियन प्रो इंडियन या इंडियन लॉबी के लोग या इंडियन निजात के लोग अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट में या किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ काम कर रहे हों। 22-23 लोगों के नाम आए, उनके प्रोफाइल्स भी सामने आए और वक्त के साथ साथ आते रहे। वो जो एक बीच में 3 महीने का प्रोसेस था उसमें आते रहे। कुछ पाकिस्तानियों के भी नाम आए हैं, अच्छी पोस्ट के ऊपर 3 पाकिस्तानी प्लेस भी हुए हैं, लेकिन अरब लोग भी हैं, बहुत सारे कंट्रीज़ के जो अमेरिका में रहने वाले लोग हैं वो उसमें प्लेस हुए हैं और ये होता रहा है, होता रहेगा। हमें जिस तरह से डॉक्टर साहिबा भी फरमा रही थी, पाकिस्तान की पोजीशन पहले से ज़्यादा बेहतर है और ऑप्शंस बहुत अच्छे हैं। पाकिस्तान उन्हें किस तरह से लेके चलता है अपनी प्लेसमेंट के लिहाज से, चाहे मामला छोड़कर गए ट्रंप, और अब वो मामला किस तरह आगे बढ़ेगा उसमें पाकिस्तान का रोल इतना बड़ा तो नहीं है खैर इकनॉमिक वॉर के अंदर, लेकिन जो दोनों के मुल्क के दरमियान चल रही है, लेकिन पाकिस्तान उसके अंदर एक बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकता है अपने साइज़ के हिसाब से, क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया के रिलेशनशिप्स की वजह से चाइना का झुकाव पाकिस्तान की तरफ है और पाकिस्तान जिस तरह से चल रहा है या आइंदा चलने के चांसेस हैं, उसके अंदर पाकिस्तान इसके अंदर काफ़ी स्पेस ले सकता है। फिर मामला ईरान वाला भी है जिसके अंदर पाकिस्तान स्पेस ले सकता है और पाकिस्तान को लेना भी चाहिए। मुझे ऐसा कोई ख़ास दबाव पाकिस्तान से मुतालिक नियर फ्यूचर के अंदर नज़र कोई ऐसा आ नहीं रहा। अब देखना ये है कि पाकिस्तान जिन नैरेटिव्स के साथ खड़ा हुआ है इस वक्त इंटरनेशनली, वो किस तरह से लेगा। पाकिस्तान पिछले 2 साल से इमरान खान साहब की हुकूमत में जो सबसे बड़ा रोल बाहर प्ले कर रहे हैं, वो कश्मीर के मामले को जिस तरह लेकर चल रहे हैं, अमेरिका किस तरह से लेगा, जो अक़वाम मुत्तहिदा की तकारीर हैं, जो रेजोल्यूशंस उनको किस तरह से लेगा, हिंदुस्तान किस तरह टेररिज्म करता रहा है उसको किस तरह से लेगा और किस तरह से मनवाएगा, इन चीज़ों के ऊपर बहुत मतलब मेरा ख्याल है बहुत सख्त और बहुत वक्त लगेगा इन चीज़ों में। लेकिन पाकिस्तान के पास चांसेस हैं, पाकिस्तान के पास कार्ड्स भी आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत इसको किस तरह से लेकर चलती है। ये सब एक और बड़ा अहम मामला है कि जिस तरह के नरेंद्र मोदी के दौर में भारत का चेहरा भी नज़र आया है, उसके हवाले से पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि पूरी दुनिया में उस तमाम तर अमल को दिखाया जाए मामलात को, लेकिन 1.5 साल से भारत जो कुछ कश्मीर में कर रहा है, चाहे वो फ़ौजी हैसियत से चाहे वो आइनी हैसियत से, उसको भी पाकिस्तान लेकर सामने आया। लेकिन अब जो अमेरिका में बड़ी तब्दीली है, उस अमेरिका में इस बड़ी तब्दीली के अंदर कश्मीर के मामले को कैसे कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह इसका तस्फिया हो। देखिए, ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत पाकिस्तान की भी बनती है और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की भी बनती है, क्योंकि कैंपेन के अंदर जो मुस्लिम फॉर बाइडन की एक ऑर्गेनाइजेशन बाइडन ने बनाई थी, जिसमें जो 6 चेयर थे यानी कि 6 चेयरमैन थे, उनमें से 3 पाकिस्तानी थे, 2 अरबी थे और एक मेरा ख्याल है टर्किश थे। तो ये जो मुस्लिम फॉर बाइडन थे, उस जो चेयर था, वो सिस्टम था जिसमें उन्होंने फंड रेज किया और इलेक्शन में पूरी कैंपेन की और बहुत लंबे पैमाने पर सारा सिस्टम चलाया। उसमें कश्मीर के मामले पर बाइडन ने खुद तकरीर के अंदर ये बातें कही, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी से मुतालिक भी बातें कही और उस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशन से मुतालिक इशारा दिया, मतलब खुल के बात नहीं की लेकिन इशारा दिया। अब मामला ये है कि पाकिस्तान ने किस तरह से रोल प्ले करना है, क्योंकि पाकिस्तान पिछले 2.5 साल में एक स्टेज पर आके खड़ा हुआ है। इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत में कश्मीर के मामले को दुनिया में एक ऐसे अगले स्टेज पर लाके खड़ा कर दिया है और मोदी ने जो गलतियां की हैं, जो दहशतगर्दी अपने मुल्क में खुद करवाई है और जो मीडिया इस्तेमाल किया है, जो एंकर इस्तेमाल किए हैं, वो एक्सपोज हो गए हैं। उनके मुल्क के अंदर जो सिनेरियो हुए हैं, जो कानून साजी हुई है और जिस तरह से हालात बढ़े हैं, वो मोदी के खिलाफ जा रहे हैं। अब इस सारे सिनेरियो के अंदर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी कश्मीर के साथ साथ हिंदुस्तान में अक़लियतों के साथ मुसलसल हो रही है, जिसको उठाने की ज़रूरत है, जो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी उठा भी रही है। फिर मैं एक और बात आपसे कहना चाहूँगा कि ये जो 750 इदारे NGOs जो हैं वो EU इन्फो लैब की जानिब से मंजर आम पर आए कि वो इंडिया फंडेड कर रहा था 15 साल से और पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहा था। ये सारी चीज़ें भी बहुत सारी हैं और इन्हीं डॉक्यूमेंट को लेके और अक़वाम मुत्तहिदा की पाकिस्तान को प्लेस करना चाहिए, इन चीज़ों को, तमाम तर चीज़ों को आगे लेकर आना है। बहुत शुक्रिया फैसल अजीज साहब मौजूद थे, हमारे दीगर मेहमानों का भी शुक्रिया अदा करते हैं। तो इस वक्त जो बाइडन के मतलब जो भारतीय नियात अमेरिकन हैं वो बहुत ज़्यादा वो मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद जो बाइडन पाकिस्तान के साथ माजी में आप भी जानते हो ताल्लुकात भी बड़ी बेहतरी भी उनकी रही है और पाकिस्तान के लिए उनकी कोशिशें भी हैं। पाकिस्तान को अब क्या करना है इस सारे अमल के अंदर?
دیکھیں، ایک تو پہلی بار نہیں ہے کہ انڈین ایڈمنسٹریشن یا انڈین پرو انڈین یا انڈین لابی کے لوگ یا انڈین نجات کے لوگ امریکن اسٹیبلشمنٹ میں یا کسی بھی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کام کر رہے ہوں. 22-23 لوگوں کے نام آئے, ان کے پروفائلز بھی سامنے آئے اور وقت کے ساتھ ساتھ آتے رہے. وہ جو ایک بیچ میں 3 مہینے کا پروسیس تھا اس میں آتے رہے. کچھ پاکستانیوں کے بھی نام آئے ہیں, اچھی پوسٹ کے اوپر 3 پاکستانی پلیس بھی ہوئے ہیں, لیکن عرب لوگ بھی ہیں, بہت سارے کنٹریز کے جو امریکہ میں رہنے والے لوگ ہیں وہ اس میں پلیس ہوئے ہیں, اور یہ ہوتا رہا ہے, ہوتا رہے گا. ہمیں جس طرح سے ڈاکٹر صاحبہ بھی فرما رہی تھی, پاکستان کی پوزیشن پہلے سے زیادہ بہتر ہے اور آپشنز بہت اچھے ہیں. پاکستان انہیں کس طرح سے لے کے چلتا ہے اپنی پلیسمنٹ کے لحاظ سے. معاملہ چھوڑ کر گئے ٹرمپ, اور اب وہ معاملہ کس طرح آگے بڑھے گا, اس میں پاکستان کا رول اتنا بڑا تو نہیں ہے خیر اکنامک وار کے اندر, لیکن جو دونوں کے ممالک کے درمیان چل رہی ہے, لیکن پاکستان اس کے اندر ایک بہت اچھا رول پلے کر سکتا ہے اپنے سائز کے حساب سے, کیونکہ پاکستان اور انڈیا کے ریلیشن شپس کی وجہ سے چائنا کا جھکاؤ پاکستان کی طرف ہے, اور پاکستان جس طرح سے چل رہا ہے یا آئندہ چلنے کے چانسز ہیں, اس کے اندر پاکستان اس کے اندر کافی سپیس لے سکتا ہے. پھر معاملہ ایران والا بھی ہے جس کے اندر پاکستان سپیس لے سکتا ہے, اور پاکستان کو لینا بھی چاہیے. مجھے ایسا کوئی خاص دباؤ پاکستان سے متعلق نیئر فیوچر کے اندر نظر کوئی ایسا آ نہیں رہا. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان جن نیریٹیوز کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اس وقت انٹرنیشنلی, وہ کس طرح سے لے گا. پاکستان پچھلے 2 سال سے عمران خان صاحب کی حکومت میں جو سب سے بڑا رول باہر پلے کر رہے ہیں, وہ کشمیر کے معاملے کو جس طرح لے کر چل رہے ہیں, امریکہ کس طرح سے لے گا, جو اقوام متحدہ کی تقاریر ہیں, جو ریزولوشنز ان کو کس طرح سے لے گا, ہندوستان کس طرح ٹیررزم کرتا رہا ہے اس کو کس طرح سے لے گا اور کس طرح سے منوائے گا. ان چیزوں کے اوپر بہت میرا خیال ہے بہت سخت اور بہت وقت لگے گا ان چیزوں میں, لیکن پاکستان کے پاس چانسز ہیں. پاکستان کے پاس کارڈز بھی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی حکومت اس کو کس طرح سے لے کر چلتی ہے. یہ سب ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے کہ جس طرح کے نریندر مودی کے دور میں بھارت کا چہرہ بھی نظر آیا ہے, اس کے حوالے سے پاکستان نے بہت زیادہ کوشش کی کہ پوری دنیا میں اس تمام تر عمل کو دکھایا جائے معاملات کو, لیکن 1.5 سال سے بھارت جو کچھ کشمیر میں کر رہا ہے, چاہے وہ فوجی حیثیت سے چاہے وہ آئینی حیثیت سے, اس کو بھی پاکستان لے کر سامنے آیا. لیکن اب جو امریکہ میں بڑی تبدیلی ہے, اس امریکہ میں اس بڑی تبدیلی کے اندر کشمیر کے معاملے کو کیسے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ اس کا تصفیہ ہو. دیکھیں, یہ سب سے بڑی ذمہ داری حکومت پاکستان کی بھی بنتی ہے اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی بھی بنتی ہے, کیونکہ کیمپین کے اندر جو مسلم فار بائیڈن کی ایک آرگنائزیشن بائیڈن نے بنائی تھی, جس میں جو 6 چیئر تھے, یعنی کہ 6 چیئرمین تھے, ان میں سے 3 پاکستانی تھے, 2 عربی تھے اور ایک میرا خیال ہے ٹرکش تھے. تو یہ جو مسلم فار بائیڈن تھے, اس جو چیئر تھا وہ سسٹم تھا جس میں انہوں نے فنڈ ریز کیا اور الیکشن میں پوری کیمپین کی اور بہت لمبے پیمانے پر سارا سسٹم چلایا. اس میں کشمیر کے معاملے پر بائیڈن نے خود تقاریر کے اندر یہ باتیں کہیں, انسانی حقوق کی خلاف ورزی سے متعلق بھی باتیں کہیں, اور اس مسئلے کو اقوام متحدہ کی ریزولوشن سے متعلق اشارہ دیا, مطلب کھل کے بات نہیں کی لیکن اشارہ دیا. اب معاملہ یہ ہے کہ پاکستان نے کس طرح سے رول پلے کرنا ہے, کیونکہ پاکستان پچھلے 2.5 سال میں ایک اسٹیج پر آ کے کھڑا ہوا ہے. عمران خان صاحب نے اپنی حکومت میں کشمیر کے معاملے کو دنیا میں ایک ایسے اگلے اسٹیج پر لا کے کھڑا کر دیا ہے, اور مودی نے جو غلطیاں کی ہیں, جو دہشت گردی اپنے ملک میں خود کروائی ہے, اور جو میڈیا استعمال کیا ہے, جو اینکر استعمال کیے ہیں, وہ ایکسپوز ہو گئے ہیں. ان کے ملک کے اندر جو سینیریو ہوئے ہیں, جو قانون سازی ہوئی ہے اور جس طرح سے حالات بڑے ہیں, وہ مودی کے خلاف جا رہے ہیں. اب اس سارے سینیریو کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزی کشمیر کے ساتھ ساتھ ہندوستان میں اقلیتوں کے ساتھ مسلسل ہو رہی ہے, جس کو اٹھانے کی ضرورت ہے, جو کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اٹھا بھی رہی ہے. پھر میں ایک اور بات آپ سے کہنا چاہوں گا کہ یہ جو 750 ادارے NGOs جو ہیں وہ EU انفو لیب کی جانب سے منظر عام پر آئے کہ وہ انڈیا فنڈڈ کر رہا تھا 15 سال سے اور پاکستان کے خلاف کام کر رہا تھا. یہ ساری چیزیں بھی بہت ساری ہیں, اور انہی ڈاکومنٹ کو لے کے اور اقوام متحدہ کی پاکستان کو پلیس کرنا چاہیے, ان چیزوں کو, تمام تر چیزوں کو آگے لے کر آنا ہے. بہت شکریہ فیصل عزیز صاحب موجود تھے. ہمارے دیگر مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں.